बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जीएम जमाली और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल जीएम जमाली इन्फो। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में बात करेंगे पाकिस्तान की मुआशी इस्तेहकाम की। पाकिस्तान एक ऐसे मुल्क के तौर पर हमेशा आलमी तवज्जो का मरकज़ रहा है जिसकी जुग्राफियाई हैसियत, कुदरती वसाइल और इंसानी सरमाया उसे खित्ते में एक मुनफरद मुकाम अता करते हैं। ताहम माजी के कई अदवार में पाकिस्तान को मुआशी अदम इस्तेहकाम, माली बद इंतज़ामी, करप्शन, बदनुमानी, सियासी इंतशार और आलमी दबाव का सामना रहा। कई दहाइयों तक पाकिस्तान का शुमार उन ममालिक में होता रहा जिन्हें मुआशी मुश्किलात, अधूरे तरक्याती मनसूबों और कर्ज़ों के बोझ ने पीछे धकेल दिया। मगर वक्त के साथ साथ हालात ने एक नई करवट ली और हालिया चंद बरसों में पाकिस्तान ने न सिर्फ अपनी मुआशी सिमत को दुरुस्त करने की संजीदा कोशिशें की बल्कि आलमी सतह पर भी अपनी हैसियत बेहतर बनाने के लिए ठोस इक़दाम उठाए। आज पाकिस्तान एक ऐसे दोराहे पर खड़ा है जहां मुआशी इस्तेहकाम की जानिब उसकी तेज़ रफ्तार पेश रफ्त दुनिया भर में ज़ेर बहस है और तजियाकार उसे मुस्तकबिल के लिए खुश आइंद करार दे रहे हैं। पाकिस्तान की मईशत हमेशा से एक ज़रई बुनियाद रखती थी, मगर वक्त के साथ साथ सनत, तवानाई, मादनियात, टेक्नोलॉजी और तिजारत ने भी इसमें अहम किरदार अदा करना शुरू किया। हालिया अरसे में यह देखने में आया कि जहां पाकिस्तान ने ज़रई पैदावार को जदीद खतूत पर इस्तवार करने के लिए इक़दाम किए, वहीं टेक्नोलॉजी और सनत के शोबे को भी आगे बढ़ाने पर तवज्जो दी गई। ख़ास तौर पर टैक्स इस्लाहत, बरामदात में इजाफ़ा, दरामदात पर इन्हिसार में कमी और ज़र मुबादला के ज़खायर बढ़ाने की पॉलिसियों ने एक मुस्तहकम सिमत फराहम की। इस वक्त पाकिस्तानी मईशत न सिर्फ मकामी सतह पर बेहतरी के आसार दिखा रही है बल्कि आलमी इदारे भी पाकिस्तान के मुआशी इक़दामात को मुस्बत करार दे रहे हैं। जी नाज़रीन, बदकिस्मती से हमारे मुल्क में कर्ज़ों के बोझ से निजात हासिल करने के लिए सख्त फ़ैसले करने की रवायत माजी में कमज़ोर नज़र आई, मगर हालिया हुकूमतों और अस्करी क़यादत की मुश्तरका हिकमत अमली ने इस रुझान को बदलने की कोशिश की। गैर ज़रूरी खराजात में कमी, तवानाई के शोबे में इस्लाहत, बिजली की चोरी और लाइन लाइसेंस पर काबू पाने के मनसूबे, पेट्रोलियम मसनूआत की दरामदात के बजाय मुल्की वसाइल पर इन्हिसार और नए मनसूबों की शफाफियत ने मईशत को सहारा दिया। आलमी मालियाती इदारे भी अब तस्लीम कर रहे हैं कि पाकिस्तान कर्ज़ों पर इन्हिसार कम करते हुए पायदार तरक्की की राह अख्तियार कर रहा है। पाकिस्तान के लिए सब अहम शोबा बरामद का है। टेक्सटाइल इंडस्ट्री, चमड़े की मसनूआत, खेलों का सामान, सर्जिकल आलात और ज़रई अजनास दुनिया भर में पाकिस्तानी शनाख्त हैं, मगर माजी में इनकी पैदावार और बरामदात गैर मुतवाज़न रहीं। अब हुकूमत और निजी शोबे ने मिलकर इस सिमत में जिद्दत लाने का फ़ैसला किया है। बरामदी मसनूआत के मयार को आलमी मयार के मुताबिक बनाने, नई मंडियों तक रसाई हासिल करने और मकामी सनतकारों को सहूलत फराहम करने से ये शोबा रोज़ ब रोज़ बेहतर हो रहा है। हालिया आदाद व शुमार के मुताबिक पाकिस्तान की बरामदात में नुमाया इजाफा हुआ है, जिसने ज़र मुबादला के ज़खायर को सहारा दिया और मईशत में इस्तेहकाम पैदा किया। तवानाई का बहरान भी पाकिस्तान की मईशत के लिए एक बड़ा चैलेंज रहा है। सनतें बिजली और गैस की कमी की वजह से मुतासिर रहती थीं, जिसके नतीजे में बरामदात और रोज़गार पर मनफी असर पड़ता था। लेकिन गुज़िश्ता 2 बरसों में तवानाई के मनसूबों पर खुसूसी तवज्जो दी गई। शमसी तवानाई, हवा से बिजली पैदा करने के मनसूबे, पानी के डैम और कोयले के जदीद प्लांट्स ने तवानाई के शोबे में नई राहें खोली। इन मनसूबों ने न सिर्फ तवानाई की फ्राहमी बेहतर की बल्कि सनती तरक्की को भी तेज़ किया। तवानाई के बहरान पर काबू पाने से सरमायाकारों का एतमाद बहाल हुआ और मुल्की व गैर मुल्की सरमायाकारी में भी इजाफा हुआ। जी नाज़रीन, पाकिस्तान में सरमायाकारी के माहौल को बेहतर बनाने के लिए भी इस्लाहत की गई। स्पेशल इकनॉमिक जोन्स का क़याम, गैर मुल्की सरमायाकारों के लिए सहूलतें, कारोबार करने में आसानी के इक़दामात और टैक्स निज़ाम की बेहतरी ने मुल्क को सरमायाकारों के लिए पुरकशिश बनाया। चीन के साथ सीपेक मनसूबा और उससे जुड़ी सरमायाकारी ने पाकिस्तान को खित्ते में एक तजारती राहदारी के तौर पर उभार दिया। मशरिक़ वस्ता, यूरोप और वस्ती एशिया के ममालिक भी पाकिस्तान में सरमायाकारी के ख्वाह हैं, जिससे ये वाज़ेह होता है कि मुल्क एक मुआशी मरकज़ बनने की सलाहियत रखता है। मुआशी इस्तेहकाम के लिए एक और अहम कदम मालियाती नज़्म व ज़ब्त का है। बजट में शफाफियत, महसूलात में इजाफा, सब्सिडी के निज़ाम को मुनज़्ज़म करने और कौमी इदारों की निजकारी जैसे फ़ैसलों ने
معیشت کو نئی جان بخشی۔ جہاں ایک طرف ان اقدامات سے عوام کو وقتی مشکلات برداشت کرنا پڑیں، وہیں مستقبل میں ان کے مثبت نتائج سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں۔ مہنگائی پر قابو پانے، روپے کی قدر کو مستحکم کرنے اور افراط زر میں کمی لانے کے لیے کیے گئے اقدامات نے عالمی اداروں کو بھی مطمئن کیا ہے۔ جی ناظرین، دوسری جانب پاکستان میں آئی ٹی انڈسٹری کا کردار بھی معیشت کے استحکام میں کلیدی بنتا جا رہا ہے۔ نوجوان طبقہ بڑی تعداد میں آئی ٹی اور فری لانسنگ کے ذریعے زر مبادلہ کما رہا ہے۔ حکومت نے اس شعبے میں سہولتیں فراہم کرنے کے لیے پالیسیاں متعارف کرائی ہیں، جن میں ٹیکس چھوٹ، آئی ٹی پارکس کا قیام اور جدید تربیت کے پروگرام شامل ہیں۔ آج پاکستان دنیا کے ان ممالک میں شامل ہو رہا ہے جہاں فری لانسنگ انڈسٹری تیزی سے ترقی کر رہی ہے اور یہ مستقبل میں زر مبادلہ کا ایک بڑا ذریعہ بن سکتی ہے۔ زراعت کے شعبے میں بھی جدید ٹیکنالوجی کا استعمال، پانی کی بچت کے طریقے، معیاری بیج اور کھاد اور کسانوں کو براہ راست سہولتوں کی فراہمی نے اس شعبے کو تقویت بخشی ہے۔ گندم، چاول، گنا اور کپاس کی پیداوار میں اضافہ ہوا ہے، جو نہ صرف ملکی ضروریات پوری کرتا ہے بلکہ برآمدات میں بھی حصہ ڈال رہا ہے۔ زرعی معیشت کو جدید خطوط پر استوار کرنے کے اقدامات نے دیہی معیشت کو مضبوط کیا اور کسانوں کی آمدنی میں اضافہ ہوا۔ اسی دوران سماجی سطح پر بھی معاشی استحکام کے اثرات نمایاں ہیں۔ غربت میں کمی، روزگار کے مواقع میں اضافہ، متوسط طبقے کی مضبوطی اور عوامی فلاحی منصوبے اس بات کا ثبوت ہیں کہ معیشت کا پہیہ درست سمت میں چل رہا ہے۔ نوجوان نسل کو ہنرمند بنانے کے لیے پروگرام، خواتین کو معیشت کا حصہ بنانے کی پالیسیاں اور چھوٹے کاروباری شخصیات کو قرضوں کی فراہمی جیسے اقدامات نے مجموعی طور پر معاشرتی استحکام کو بڑھایا ہے۔ ادھر پاکستان اسٹاک ایکسچینج نے گزشتہ 2-3 برسوں میں غیر معمولی پرفارمنس کا مظاہرہ کیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اسٹاک ایکسچینج کا 100 انڈیکس 1,60,000 سے تجاوز کر چکا ہے اور آنے والے چند مہینوں میں 100 انڈیکس کے 2 لاکھ تک پہنچنے کے بہت زیادہ امکانات موجود ہیں۔ عالمی سطح بھی پاکستان کی معیشت کو مثبت نگاہوں سے دیکھا جا رہا ہے۔ عالمی مالیاتی ادارے، بین الاقوامی سرمایہ کار اور غیر ملکی تجزیہ کار یہ تسلیم کر رہے ہیں کہ پاکستان اپنی معاشی پالیسیوں کو درست سمت میں لے جا رہا ہے۔ کرنٹ اکاؤنٹ خسارے میں کمی، زر مبادلہ کے ذخائر میں اضافہ اور تجارتی خسارے پر قابو پانا اس بات کا ثبوت ہے کہ ملک معاشی استحکام کی طرف بڑھ رہا ہے۔ جی ناظرین، پاکستان کے موجودہ معاشی استحکام اور معیشت میں بہتری کو دیکھتے ہوئے کہا جا سکتا ہے کہ اگر یہی سلسلہ جاری رہا تو آنے والے برسوں میں پاکستان نہ صرف خطے کی ایک ابھرتی ہوئی معیشت ہوگا بلکہ دنیا کے بڑے معاشی کھلاڑیوں میں بھی پاکستان کا شمار کیا جا سکے گا۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ سیاسی استحکام، پالیسیوں کا تسلسل اور شفافیت برقرار رکھی جائے۔ ماضی کی غلطیوں سے سبق لیتے ہوئے اگر پاکستان نے اپنی اصلاحات کو جاری رکھا تو معیشت ایک ایسے مقام تک پہنچ سکتی ہے جہاں نہ صرف عوام کی زندگیوں میں خوشحالی آئے گی بلکہ پاکستان عالمی سطح پر ایک مضبوط اور خود مختار معیشت کے طور پر ابھرے گا۔ پاکستان کا یہ سفر آسان نہیں رہا اور نہ ہی مستقبل میں یہ بغیر چیلنجز کے ہوگا، مگر حقیقت یہ ہے کہ آج پاکستان ایک نئے دور میں داخل ہو رہا ہے جہاں معاشی استحکام اس کی کامیابی کی ضمانت بن رہا ہے۔ یہ استحکام محض اعداد و شمار تک محدود نہیں بلکہ عوامی زندگیوں میں آسانی، مواقع اور ترقی کی صورت میں بھی سامنے آ رہا ہے۔ یہی وہ پہلو ہے جو پاکستان کو مستقبل کے لیے پر امید بناتا ہے اور دنیا کے سامنے ایک نئے پاکستان کی تصویر پیش کرتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان جیم جمالی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔